Hello everyone, this is Tania Kandil and you are watching Law with Tania. आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे इनएडमिसिबल कन्फेशंस के कॉन्सेप्ट को, यानी ऐसे कौन से एतराफ़ जुर्म हैं कि जो करने के बाद भी मुल्ज़िम के एतराफ़ जुर्म को अदालत मानने से इनकार कर देती है। सो इनएडमिसिबल कन्फेशंस का जो कॉन्सेप्ट है वो बेसिकली कानून शहादत ऑर्डर 1984 के आर्टिकल 37, 38 और 39 के अंडर डिफाइन किया गया है। इनएडमिसिबल कन्फेशंस को हम डिफाइन कुछ इस तरह से करते हैं: द confessions which are not admissible in the courts during criminal proceedings against accused person are called inadmissible confessions। यानी जब एक मुल्ज़िम कोर्ट के सामने अदालत के सामने अपने जुर्म का एतराफ़ कर ले और उसके बावजूद अदालत उसके इस एतराफ़ जुर्म को मानने से इनकार कर दे, तो ऐसे एतराफ़ जुर्म को हम कहते हैं इनएडमिसिबल कन्फेशंस। अब हम आर्टिकल 37 में ये देखेंगे कि आर्टिकल 37 में ऐसी कौन सी कंडीशंस बयान की गई हैं कि जब वो एक केस पर इम्प्लीमेंट होती हैं, जब हम उनको देखते हैं तो उस सिचुएशन के अंदर हमारा एक कन्फेशन इनएडमिसिबल कहलाएगा। आर्टिकल 37 हमें ये बताता है कि कन्फेशंस कॉज्ड बाय इंड्यूसमेंट, थ्रेट और प्रॉमिस व्हेन इररेलेवेंट, कि यानी ऐसे कन्फेशंस के जो इंड्यूसमेंट, थ्रेट या प्रॉमिस की वजह से किए जाएं वो बिल्कुल भी तस्लीम नहीं किए जाएंगे। आर्टिकल 37 हमें ये बताता है कि कन्फेशंस टू पुलिस ऑफिसर्स व्हेन इररेलेवेंट। उसके साथ साथ आर्टिकल 39 हमें बताता है कि कन्फेशंस इन द कस्टडी ऑफ पुलिस ऑफिसर्स आर इररेलेवेंट, यानी इन तीनों सूरतों में जो कन्फेशन होगा वो किसी भी सूरत काबिल तस्लीम नहीं है, कोर्ट उसको मानने से इनकार कर देगी। इंड्यूसमेंट, थ्रेट और प्रॉमिस की फैक्टर्स को आर्टिकल 37 इंटरप्रेट करता है। आर्टिकल 38 एंड 39 इज लिंक्ड टू पुलिस कि जब उनका कन्फेशन इररेलेवेंट होगा। अब हम वन बाय वन इन आर्टिकल्स को देखेंगे सो दैट वी कैन अंडरस्टैंड कि बेसिकली इसका कॉन्सेप्ट क्या है। तो सबसे पहला आर्टिकल हमारे पास आता है आर्टिकल 37 कानून शहादत ऑर्डर 1984। आर्टिकल 37 कहता है कि कन्फेशंस कॉज्ड बाय इंड्यूसमेंट, थ्रेट और प्रॉमिस व्हेन इररेलेवेंट। अब इस आर्टिकल के अंदर फर्स्ट ऑफ ऑल इंड्यूसमेंट को डिस्कस किया गया है, यानी इंड्यूसमेंट क्या होगी। इंड्यूसमेंट का मतलब ये है दैट इंड्यूसमेंट नीड नॉट टू बी मेड डायरेक्टली टू अक्यूज्ड फ्रॉम पर्सन इन अथॉरिटी। यहाँ कहने का मतलब ये है कि जब एक बंदा इंड्यूस कर रहा है किसी दूसरे को, तो ये ज़रूरी नहीं है कि जो इंड्यूस करने वाला है वो बंदा अथॉरिटी होल्डर हो, यानी उसके पास कोई इख्तियार मौजूद हो, ठीक है। और ये भी ज़रूरी नहीं है कि जिसके अगेंस्ट आप इंड्यूसमेंट करें या जिसको आप इंड्यूस करें, आप डायरेक्टली उसको इंड्यूस करें। अथॉरिटी का मतलब ये है अथॉरिटी टू इंटरफेयर इन द मैटर चार्ज अगेंस्ट द अक्यूज्ड, यानी जिस मामले में वो कन्फेशन दिया जा रहा है उस मामले में उस शख्स के पास कोई इख्तियार मौजूद हो एक मुल्जिम के खिलाफ, तो तब कहेंगे हम कि उसके पास एक अथॉरिटी है। तो ज़रूरी ये नहीं है कि उसके पास वो अथॉरिटी हो, और ज़रूरी ये भी नहीं है कि जो बंदा इंड्यूस किया जा रहा है उसको डायरेक्टली इंड्यूस करें आप। और जब आप डायरेक्टली नहीं करें तो सेकंड थिंग इज मे बी एम्प्लॉयड फ्रॉम द कंडक्ट ऑफ द पर्सन इन अथॉरिटी, यानी ये जो शख्स अथॉरिटी में है अगर वो अपने बिहेवियर से ये चीज़ शो कर रहा है कि वो एक मुल्जिम को इंड्यूस कर रहा है कोई कन्फेशन देने पे, तो ये चीज़ इम्प्लॉयड कंडक्ट भी उसका ये बिहेवियर शो करेगा कि वो उसको इंड्यूस कर रहा है। द सेकंड थिंग इज थ्रेट। थ्रेट का मतलब ये है द थ्रेट ऑफ प्रोसिक्यूशन इफ गिल्ट इज नॉट कन्फेस्ड, यानी अगर मुल्जिम ने अपनी गलती ना तस्लीम की तो उसके ऊपर मुकदमा चलाया जाएगा। सो दिस इज बेसिकली थ्रेट। प्रॉमिस मीनिंग देयर बाय कि जहाँ पर अगर किसी भी शख्स को या मुल्जिम को आप ये वादा करते हैं कि तुम अगर अपना जुर्म मान लेते हो तो हम तुम्हें माफ़ कर देंगे। सो बेसिकली अगर ये 2-3 फैक्टर्स होते हैं तो इस तरह से आपका कन्फेशन इनएडमिसिबल कहलाएगा। और ये प्रॉमिस और ये थ्रेट ये भी डायरेक्टली और इनडायरेक्टली दोनों तरह से हो सकते हैं, और एक्सप्रेसली भी बताया जा सकता है मुल्जिम को,
ایٹ دا سیم ٹائم اگر امپلائڈلی آپ اپنے کنڈکٹ سے شو کرتے ہیں، انڈائریکٹلی آپ یہ چیز کو شو کراتے ہیں، تو یہ بھی انڈیوسمنٹ، تھریٹ اور پرومس میں آئے گا۔ آرٹیکل 37 کو اگر ہم بریک ڈاؤن کریں تو اس کے کچھ انگریڈینٹس ہیں جو کلیکٹیولی اس کی اپلیکیبلٹی شو کراتے ہیں۔ لیٹس سے فار ایگزامپل، ہم جس اسٹیٹمنٹ کی بات اس آرٹیکل میں کر رہے ہیں وہ یہ کنفیشن ہونا چاہیے، یعنی وہ ایک اعتراف جرم ہونا چاہیے۔ اسٹیٹمنٹ ان کنفیشن اینڈ سیکنڈلی اٹ از میڈ بائی دا اکیوزڈ، اس کو کرنے والا وہ مجرم ہونا چاہیے۔ The third point is it is made to a person in authority، اور جو کر رہا ہے ملزم وہ ایک اتھارٹی والے شخص کے سامنے اس کا اعتراف کرے گا۔ Next is obtained by threat, inducement or promise from person in authority۔ اب جو اتھارٹی والا شخص ہے وہ بیسیکلی ملزم سے اپنی اتھارٹی کا یوز کرتے ہوئے تھریٹ، انڈیوسمنٹ اور پرومس کے ذریعے سے اس سے یہ چیز کنفیس کروائے گا، اس سے یہ اعتراف کروائے گا۔ نیکسٹ، if threat, inducement or promise must have reference to charge against accused، یعنی یہاں پر اس ملزم پر جو الزام لگا ہے، جو اس کے اوپر چارج لگا ہے، بیسیکلی اس سے جڑا ہوا تھریٹ، انڈیوسمنٹ اور پرومس ہو، ٹھیک ہے، یعنی جو آپ اس کو دھمکی دے رہے ہیں، جو وعدہ کر رہے ہیں، اس کا اس چارج کے ساتھ تعلق ہو جو الزام اس کے اوپر لگا ہے۔ Next we can say that threat, inducement or promise must be sufficient enough to give accused person grounds to suppose that by making such confession he would gain any advantage or avoid any evil of temporal nature۔ اب جو اس کو تھریٹ کیا گیا یا جو اس کو انڈیوسمنٹ کیا گیا یا جو اس کے ساتھ وعدہ کیا گیا وہ اتنا ہونا چاہیے، اتنا سفیشینٹ ہونا چاہیے کہ وہ ملزم کو یہ یقین دلا سکے کہ اس کو یا تو کوئی فائدہ ہوگا وہ کنفیشن کرنے سے، یا پھر اس کے اوپر کسی بھی قسم کا جو خطرہ ہے وہ ٹل جائے گا۔ بیسیکلی جب یہ 6 فیکٹرز اس کے اندر ہوتے ہیں، کوئی بھی کنفیشن تب ان ایڈمیسیبل کہلاتا ہے اور آرٹیکل 37 کے نیچے فال کرتا ہے۔ آرٹیکل 37 آف قانون شہادت آرڈر 1984 کو اپلائی کرنے کے لیے یہ ضروری ہے کہ ہمارے جو یہ فیکٹرز ہیں یہ کمپلیٹ ہوں اور یہ کسی بھی کنفیشن پر اپلائی ہوتے ہوں، so that we can say a confession is inadmissible in the eye of law۔ ایک اسٹیٹمنٹ کا کنفیشن ہونا ضروری ہے، وہ accused کا کیا جانا ضروری ہے ایٹ دا سیم ٹائم پرسن ان اتھارٹی کے سامنے، اور اس میں کوئی تھریٹ، انڈیوسمنٹ اور پرومس بھی ہونا چاہیے جس کا تعلق اس چارج کے ساتھ ہو جو کہ اس شخص پر عائد ہوا ہے، اور اب اس کو یہ بلیف ہو جائے کہ اب یہ کرنے کے بعد اس کو کوئی ایڈوانٹیج ہوگا یا پھر کسی بھی نقصان سے وہ بچ جائے گا۔ سو دیز آر آل دا فیکٹرز کہ جن کا ہونا بہت ضروری ہے تاکہ ایک کنفیشن کو انیڈمیسیبل قرار دیا جا سکے۔ اس کے بعد ہمارے پاس آتا ہے انیڈمیسیبل کنفیشن کا سیکنڈ آرٹیکل جو ہے آرٹیکل 38۔ آرٹیکل 38 ہمیں کہتا ہے کہ کنفیشن میڈ ٹو پولیس آفیسر shall be inadmissible، یعنی ایسے کنفیشنز جو کہ پولیس آفیسرز کے سامنے دیے جائیں گے وہ قابل قبول نہیں ہوں گے۔ اب اس کا بیسک آبجیکٹ کیا تھا کہ یعنی کس مقصد کے تحت یہ کلاس ڈالی گئی؟ The object is to prevent the malpractice of police officers who gain wrongful advantage by obtaining confessional statements from accused persons through undue influence، یعنی زور زبردستی سے جس طرح پولیس ہماری کنفیشنز لے لیتی ہے اس کو روکنے کے لیے تاکہ وہ اپنا انڈیو انفلوئنس استعمال نہ کریں اور زور زبردستی سے کسی سے بھی کوئی بھی جرم اعتراف نہ کروا سکیں۔ دس آرٹیکل واز انکارپوریٹڈ ان قانون شہادت آرڈر 1984 and this is article 38۔ Now there is a minute difference between article 38 and 39۔ وہ چھوٹا سا ڈفرینس یہ ہے کہ آرٹیکل 38 کے اندر جو بھی کنفیشن کیا جا رہا ہے وہ بیسیکلی پولیس کی پریزنس میں کیا جا رہا ہے، میڈ ٹو پولیس، کہ ناٹ ان دی کسٹڈی آف پولیس، یعنی اس کے لیے آپ کا پولیس کی حراست میں ہونا ضروری نہیں ہے، بٹ اٹ از بیسیکلی وین یو آر دیئر اونلی بفور پولیس، یعنی آپ کا پولیس کے سامنے ہونا ضروری ہے۔ Now moving forward to article 39 of قانون شہادت آرڈر 1984۔
آرٹیکل 39 ہمیں کیا بتاتا ہے؟ آرٹیکل 39 says that confession made in custody of police officer is inadmissible as evidence. یعنی کوئی بھی ایسا اعتراف جرم جو کہ پولیس کی حراست میں کیا جائے گا وہ ایویڈنس کے طور پر کورٹ کے سامنے اس کی کوئی حیثیت نہیں ہوگی۔ اب ایک ایکسیپشن جس صورت میں ایک کیا جانے والا اعتراف جرم ایڈمیسیبل ہوگا کورٹ کی نظر میں وہ یہ ہے that it is made in the presence of magistrate، یعنی ایک میجسٹریٹ کی موجودگی میں وہ بیان دیا گیا تو وہ ایڈمیسیبل ہوگا۔ سملرلی ہم کسٹڈی کی بات کرتے ہیں تو کسٹڈی کیا کہلاتی ہے؟ Custody means that there are some limitations imposed upon the liberty of the confessor، کہ یعنی جو شخص بیان دے رہا ہے اس کی موومنٹ پر کوئی لمیٹیشن لگائی گئی ہے، وہ لمیٹڈ ہے کہ وہ پراپرلی موو نہیں کر پا رہا، وہ آپ ایزیوم کریں گے کہ کسٹڈی میں ہے پولیس کی۔ Secondly, when limitations must be imposed directly or indirectly by the police۔ اب جو لمیٹیشنس لگائی گئی ہیں اس کی موومنٹ پر وہ پولیس کی جانب سے ڈائریکٹلی بھی لگائی جا سکتی ہیں اور انڈائریکٹلی بھی لگائی جا سکتی ہیں۔ So this was all about confessions۔